बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अफ़ान हूँ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन साहब के साहिबजादे वफाकी वज़ीर सरमायाकारी बोर्ड चौधरी सालिक हुसैन साहब ने लंदन में साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ साहब से मुलाकात की। इस मुलाकात में मरियम नवाज साहिबा भी मौजूद थीं और ये मुलाकात बड़ी इम्पॉर्टेंट थी, बिलखसूस ऐसे मौके के ऊपर जब पंजाब में नए हुकूमती सेटअप के ऊपर बातें हो रही हैं और नई हुकूमत के हवाले से बातें हो रही हैं। ये कहा जा रहा है कि जी नया हुकूमती सेटअप तश्कील दिया जा सकता है या नया वज़ीर आला आ सकता है या नए वज़ीर आला के तौर पर काफ लीग में से कोई भी शख्स वज़ीर आला बन सकता है। चौधरी शुजात हुसैन साहब का इसमें क्या रोल होगा, नवाज शरीफ साहब क्या फैसला करेंगे, जरदारी साहब किस हवाले से शतरंज की चाल चल सकते हैं, ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर मौजूद हैं। लेकिन इसके साथ साथ वफाकी वज़ीर सालिक हुसैन साहब नवाज शरीफ साहब से मिलने गए, लंदन में मुलाकात की और चौधरी शुजात हुसैन साहब जो मुस्लिम लीग काफ के सरबराह हैं, सदर हैं, उनका एक खसूसी पैगाम पहुंचाया। अब वो खसूसी पैगाम क्या है, लेकिन इस हवाले से काफ लीग के जो सीनियर रहनुमा हैं चौधरी सालिक हुसैन साहब जिन्होंने नवाज शरीफ साहब से मुलाकात की, उन्होंने ये भी बताया कि मुस्लिम लीग काफ के 6 अरकान पंजाब असम्बली हमारे साथ राब्ते में है। वो किसी भी इंतहाई कदम तक जा सकते हैं, इंतहाई हद तक जा सकते हैं। इसका मतलब ये है कि वो परवेज़ इलाही साहब के खिलाफ अदम एतमाद में उनके खिलाफ वोट दे सकते हैं या चौधरी शुजात हुसैन साहब की पार्टी पॉलिसी के मुताबिक परवेज़ इलाही साहब के खिलाफ बगावत का ऐलान कर सकते हैं। ये दो बातें समझ आती हैं। और तीसरी बात ये समझ आती है कि अगर चौधरी शुजात हुसैन साहब जिनका पाकिस्तान की सियासत में एक बड़ा नाम है, बड़ा मुकाम है, अगर वो ये फैसला कर लेते हैं कि चौधरी ख़ानदान जो है उसके अंदर जो एक तकसीम है उसको ख़त्म किया जाए और हमें मिल बैठ कर मामलात को अफ़ाम व तफ़हीम से हल करना चाहिए, तो फिर सर इसका मतलब ये है कि चौधरी शुजात हुसैन साहब परवेज़ इलाही साहब के ऊपर हाथ रख देंगे कि वो वज़ीर आला पंजाब बरकरार रहें। अब मुस्लिम लीग नून क्या फ़ैसला कर सकती है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून के साथ पहले बेवफाई की चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने और चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने कमिटमेंट तोड़ी, जरदारी साहब को जो ज़ुबान दी थी उस ज़ुबान की लाज नहीं रखी। और ये भी कहा जाए कि अगर चौधरी ख़ानदान को तोड़वाने में मोनस इलाही का एक बड़ा किरदार है, तो मोनस इलाही ने इस पूरे ख़ानदान को तकसीम कर दिया अपनी एक बेवकूफ़ी की वजह से। एक ऐसा बयान कि जिस बयान ने काफ लीग के अंदर ना सिर्फ इख्तलाफात पैदा किए बल्कि काफ लीग की सियासत को भी शदीद नुकसान पहुँचाया। एक ऐसे वक्त में जब इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद में बहुत से अरकान ने अपनी वफादारियां तब्दील की, तो ऐसे में परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो इमरान खान साहब के साथ खड़े हुए, उन्होंने इमरान खान साहब के साथ जाने का फैसला किया। लेकिन अब चूंकि ये जो मुलाकात है, इस मुलाकात में पंजाब के हवाले से अमूर जो हैं उसको डिस्कस किया गया, पंजाब में नए हुकूमती सेटअप के हवाले से बात हुई और चौधरी शुजात हुसैन साहब का पैगाम पहुंचाया चौधरी सालिक हुसैन साहब ने नवाज शरीफ साहब को, और ये यकीन दिलाया कि बहुत जल्द खुशखबरी मिलेगी, बहुत जल्द जो है वो हम अपने जो इम्तहान है, जो हमारा इम्तहान है उसमें हम कामयाबी हासिल कर लेंगे। और ये भी बताया कि जो भी फैसला होगा वो तमाम इत्तेहादियों की मुशावरत से होगा। अब मैंने आपको लास्ट व्लॉग में बताया था कि जरदारी साहब ने हमजा शहबाज साहब के नाम के ऊपर क्रॉस लगा दिया। उसकी वजह यह है कि जरदारी साहब ने शुजात साहब को ये पैगाम पहुंचाया था कि अगर हम बैठकर मामलात हल कर लें तो यकीन दिलाता हूं कि मामलात बैठकर हल हो जाएंगे, और ये भी यकीन दिलाता हूं कि हमजा शहबाज वज़ीर आला पंजाब नहीं होंगे। अब नून लीग परवेज़ इलाही साहब को कैसे कबूल करेगी, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, इसलिए क्योंकि अगर नवाज शरीफ साहब भी परवेज़ इलाही साहब के नाम के ऊपर क्रॉस लगा देते हैं तो फिर शुजात साहब एक नए इम्तहान में पड़ जाएंगे। वो फिर किसको वज़ीर आला पंजाब बनाएंगे, ये भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। उसकी वजह यह है कि काफ लीग के बहुत से जो रहनुमा हैं वो ये समझते हैं कि चौधरी शुजात हुसैन साहब की जो पार्टी पॉलिसी है वो बहुत वाज़ेह है और उसमें कोई जो है वो कोई इस तरह का इख्तलाफ नहीं पैदा हो सकता या उसमें कोई इस तरह की बात नहीं हो सकती। लेकिन अगर चौधरी शुजात हुसैन साहब की बात को ही अहमियत नहीं दी जाएगी, अगर उन्हीं की बात को, उन्हीं की पार्टी पॉलिसी को तस्लीम नहीं किया जाएगा, तो फिर परवेज़ इलाही साहब की सियासत तो ख़त्म हो जाएगी।
اب پرویز الہی صاحب کو دوبارہ سے پنجاب میں اپنی وزارت اعلیٰ ریٹین کرنے کے لیے، اس کو برقرار رکھنے کے لیے چودھری شجاعت حسین صاحب کے پاؤں پڑنے پڑیں گے، اور صرف ان کو نہیں بلکہ ان کے صاحبزادے مونس الہی صاحب کو بھی۔ تو مونس الہی اور پرویز الہی صاحب اب یہ اقدام اٹھائیں گے اور شجاعت صاحب کے پاس جائیں گے، ان کو جا کر کہیں گے کہ جی ہمیں معافی دے دو، معافی تلافی سے کام چلانے کی بات کی جائے گی، اور بات معافی ترلوں منتوں تک تو آئے گی نا، اتنی تو بات ہوگی۔ اور اگر اس کے باوجود بھی شجاعت صاحب جو ہیں وہ پرویز الہی صاحب کا نام بطور وزیر اعلیٰ پنجاب فائنلائز نہیں کرتے، تو سر اس کا مطلب یہ ہے پھر کاف لیگ میں سے کسی بھی رکن کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا جائے گا۔ اب نون لیگ پرویز الہی صاحب کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میری کچھ قریبی ذرائع سے بات ہوئی، اور نون لیگ کے جو کچھ سینئر اراکین پنجاب اسمبلی ہیں ان سے بات ہوئی، تو انہوں نے تو مجھے اس بات کا کنفرم انہوں نے میرے سامنے اعلان کر دیا کہ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر پرویز الہی صاحب کو اپنی جماعت سمیت قبول کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اب اس حوالے سے نواز شریف صاحب نے کیا فیصلہ کیا ہے یہ تو میں نہیں جانتا۔ شہباز شریف صاحب کی حد تک تو میں یہ بات جانتا ہوں کہ وہ پرویز الہی صاحب کو کبھی بھی اپنے صاحبزادے کے اوپر ترجیح نہیں دیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی پارٹی کا جو نیریٹو ہے، بیانیہ ہے، وہ پرویز الہی مخالف ہے، اور پرویز الہی صاحب جیسے وزیر اعلیٰ بنے اور پھر سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کی ڈائریکشنز، اس کی روشنی میں پرویز الہی صاحب کو جیسے وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا گیا، اس کے اوپر بھی بڑے شدید تحفظات ہیں حکمران اتحاد کو، اور پرویز الہی صاحب کے لیے پورا قانون اگر تبدیل کر دیا جائے تو میں نہیں سمجھتا کہ پرویز الہی صاحب کے نام کے اوپر کوئی رضامند ہوگا، کیونکہ سپریم کورٹ کا اس وقت کا جو فیصلہ ہے آرٹیکل 63A کی تشریح سے متعلق، اس میں سپریم کورٹ اب یہ کہے کہ جی پارلیمانی پارٹی یا پارلیمانی ہیڈ کا ذکر ہے، تو سر کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 63A کے اندر، آئین کے آرٹیکل 63A کے اندر پارٹی سربراہ کا جو ہے وہ اس میں ذکر کیا گیا، پارٹی سربراہ کے نام کا ذکر کیا گیا کہ جو پارٹی سربراہ کی ڈائریکشنز ہوں گی اس کے مطابق سارا کچھ ہوگا۔ اس میں پارلیمانی ہیڈ یا پارلیمانی پارٹی کا دور دور تک کوئی ذکر نہیں ہے۔ وہ ایک الگ بات ہے کہ کاف لیگ نے آخر میں آ کے ساجد بھٹی صاحب کا نام دے دیا کہ جی یہ ہمارے پارلیمانی جو ہے وہ پارٹی کے ہیڈ ہیں، لیکن اس حوالے سے سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس میں ابہام ہے، اور مستقبل میں اس ابہام کو دور کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ججز بیٹھیں گے اور اس ابہام کو دور کریں گے۔ لیکن سر اب پرویز الہی صاحب بڑے برے طرح پھنس چکے ہیں، اور ان کے نام کے اوپر اگر فائنل نہ ہوا، اگر ان کا نام فائنل نہ ہوا، شجاعت صاحب فائنل کر بیٹھے، نواز شریف صاحب نے فائنل نہ کیا، زرداری صاحب نے فائنل نہ کیا، تو سر پھر پرویز الہی صاحب جو ہے ان کی منجی ٹھک جائے گی، اور فیصلہ یہ ہونا ہے کہ پرویز الہی صاحب کی چھٹی ہونی ہے یا وہ وزیر اعلیٰ پنجاب برقرار رہیں گے، کیونکہ عمران خان صاحب کے سامنے تو وہ ہاتھ کھڑے کر چکے ہیں کہ وہ اسمبلیاں توڑنے میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں، اور عمران خان صاحب یہ اعلان کر چکے ہیں کہ وہ اسمبلیاں تحلیل کروانا چاہتے ہیں، اور فواد چودھری صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ جس نے عمران خان کے ساتھ چلنا ہے اس نے اسمبلیاں بھی توڑنی ہے۔ تو سر اگر اسمبلیاں زور زبردستی توڑوائی جاتی ہیں اور پرویز الہی صاحب اس کے اوپر رضامند نہیں ہوتے، تو پھر بھی پرویز الہی صاحب فارغ ہیں، اسمبلی ٹوٹتی ہے تو فارغ ہیں، نہیں ٹوٹتی تو اس کے بعد پھر فیصلہ 50-50 پہ ہوگا کہ وہ بچتے ہیں یا ان کو فارغ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اب دیکھتے ہیں جی اس کا کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ نواز شریف صاحب سے جو ملاقات ہوئی چودھری صالح حسین صاحب کی، بڑی امپورٹنٹ ملاقات تھی، ایک بہت امپورٹنٹ ملاقات کے اندر بڑی امپورٹنٹ چیزیں ڈسکس ہوئیں، اور اب کیا فیصلہ ہوتا ہے اس کے اوپر میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا، قبل از وقت کوئی خبر نہیں دے سکتا اپنے دیکھنے والوں کو، اپنے سننے والوں کو، لیکن یہ ضرور بتاتا چلوں کہ پنجاب میں سرپرائز تیار ہے، اور وہ سرپرائز کسی بھی وقت اس کا اعلان کیا جا سکتا ہے۔ نواز شریف صاحب، شجاعت صاحب، زرداری صاحب تینوں اعلان کر سکتے ہیں، لیکن فیصلہ جو ہے وہ آخری سپریم فیصلہ چودھری شجاعت کا ہوگا اور نواز شریف کا ہوگا، اور اگر نواز شریف نے وہ پروپوزل ریجیکٹ کر دیا تو پھر وزیر اعلیٰ کاف لیگ میں سے ہوگا، پرویز الہی اگر نہ بھی ہوئے تو وزیر اعلیٰ کاف لیگ کا ہوگا۔ تو اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔